अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आप सबके लिए लेकर आई हूँ नया नावल। तो जनाब, जो नावल फ़िलहाल चल रहा है वो काफ़ी संजीदा मौजू पर है और बहुत सारे लोगों को शायद पसंद भी ना आए, बहुत सारे लोगों को शायद सिरे से समझ ही ना आए। हालांकि बहुत ही दिलचस्प और क्लासिकल किस्म का नावल है, लेकिन सबकी चॉइस अलग अलग होती है। तो मुझे जो है आप सबका एहसास भी है, तो इस वजह से मैंने सोचा कि आप सबके लिए थोड़ा सा और कोई भी नावल जो है वो साथ शुरू कर लिया जाए। तो एक शॉर्ट नावल मैंने चूज़ किया है और ये भी एक लिसनर की फ़रमाइश है, लेकिन ये फ़रमाइश मुझे मेरे दूसरे चैनल पर रिसीव हुई है। इस नावल की फ़रमाइश भी काफ़ी पहले से की गई है। दूसरा नावल जो चैनल है उर्दू नोवेलरिया बाय निगहत, वहाँ पर एक लिसनर ने कमेंट किया था इस नावल के लिए। तो जिसने कमेंट किया था, जिसकी ये फ़रमाइश है, उनका नाम है मोहम्मद ज़फ़ीर और नावल का नाम है शिकस्ते शब, मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज। तो जनाब, ये नावल जो है वो शॉर्ट है, ज़्यादा तवील नहीं है, लेकिन इसका एपिसोड का ड्यूरेशन जो है वो कम रहेगा, इसलिए ये ज़्यादा से ज़्यादा 3 एपिसोड का हो जाएगा। शायद की बात है कि 4 एपिसोड, वरना 2 से 3 एपिसोड में ये ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए नावल शुरू करते हैं। किस्त नंबर 1। वो बहुत तेज़ी से गेट में दाखिल हुई थी, इधर उधर देखे बिना वो तेज़ी से बढ़ी थी। ताबिंदा, बाएं पहलू से आवाज़ उभरी और उसका दम सूख गया। उसने डरते डरते गर्दन मोड़ी। जी, इधर आओ भाई, आज तस्वीर बनाने का सख्त मूड है, मगर कोई तस्वुर मुनज़्ज़म ही नहीं रहा। सुनो, एक देहाती लड़की की तस्वीर बनानी है जिसके सर पर घड़ा रखा है। वो किसी ख़ास तस्वुर के तहत मुस्कुरा भी रही है। मगर मैं वो घड़ा, तुम भी दूसरों की तरह बहाने बना रही हो। घड़ा भी आ जाएगा। खुदा मालूम मेरे वजूद से कौन सी एटमी शुआएं निकलती हैं जो तुम लोग इस कदर हिचकिचाते हो। उसके माथे पर सैकड़ों बल पड़ गए। वो मैं तो शाली के पास काम से, तो मैं कौन सा तुम्हें उम्र भर को बिठा रहा हूँ। डर क्यों रही हो इस कदर। कुत्ते ने काटा था ना मुझे, 14 इंजेक्शन लगवाना भूल गया था। काट खाऊंगा तुम्हें। वो हमेशा की तरह जनूनी होकर उस पर उलट पड़ा और वो उसके दाम में ना होते हुए भी सहम कर बैठ गई। मैं मना नहीं कर रही हूँ, लीजिए बना लीजिए। गफूर, अंदर से घड़ा लेकर आओ, कैसा ही क्यों ना हो। जल्दी, शाबाश, उसने नौकर को हुक्म दिया। वो बुरी तरह डर गई। खुदा मालूम कब तक घड़ा उठाना पड़ेगा। गफूर हाँफता काँपता आन वाहिद में खुदा मालूम किस कोने खुदरे से घड़ा उठा लाया। लो, इसे सर पर रखो। वो नज़दीक आकर उसके सर पर रखता हुआ गोया हुआ। वो बेबसी के आलम में घड़ा सर पर सेट करने लगी। ठीक है, शाबाश, मुस्कुराओ। वो मुस्कुरा दी, बड़ी बेनियाज सी मुस्कुराहट। अरे भाई, ठीक से मुस्कुराओ, कुदरती मुस्कुराहट। वो बड़ी बेबसी से मुस्कुराई। उसने बड़े गौर से उसे देखा और कैनवस पर स्केचिंग करने लगा। घड़ा पकड़े पकड़े उसके बाजू शल हो गए। हिलो नहीं, वो झुंझलाया। उसका दिल खून के आंसू रोने लगा। भला उसके अपने तो, और मैं क्यों इस कदर इसके रोब में आ जाती हूँ। मैं नहीं पकड़ती अब घड़ा। और वो बागी होने लगी। क्या हो रहा है तुम्हें, सुनती नहीं हो। एक मर्तबा की बात, वो उसकी सूरत का खाका बना चुका था। गरज कर बोला तो वो बुरी तरह सहम गई। नहीं तो वो मेरे बाजू शल हो रहे हैं, उसने बिलाखिर कह दिया। क्यों, खाना नहीं खाती, ठीक से बैठी रहो। अरे भाई, बाजू इस तरह रखो। वो झल्ला कर उसके नज़दीक चला आया। इस तरह से उसने उसके बाजुओं का जाविया दुरुस्त किया। आंखें ठीक करो, ऊपर देखो। उसने पलकें उठा दी, साथ ही टप टप 2 आंसू उसके रुखसारों पर लुढ़क आए। हाय, तुम रो रही हो। क्या तुम्हें जदूकोब किया है मैंने। मारे कोफ्त के उसका भेजा उलट गया। उसका कहना था कि आंसू सिलसिलावार बहने लगे। उसने घड़ा झपट कर घास पर दे मारा। वो सहम कर पीछे हट गई। घड़े के टुकड़ों पर ठोकर मारता हुआ कैनवस की सिमत बढ़ा। शीट उठाकर पुर्जे पुर्जे कर दी। वो लर्ज कर अंदर जाने की बजाय बाहर की सिमत भागी। टांगें बुरी तरह लर्ज रही थी। उस दिन के बाद उसने फिर उधर का रुख नहीं किया। शाली कई मर्तबा आई, पूछा भी कि वह क्यों नहीं आ रही। उसने गोल मोल सा जवाब दे दिया, मगर शाली से छोटे सनी की सालगिरह में उसको जाना ही पड़ा। अम्मी ने जाने से इनकार कर दिया कि बच्चों की महफिल में मेरा क्या काम। वो नीले रंग के प्लेन सूट में बड़ी सादगी से आई थी। शाली और उसकी अम्मी इंतजामात में लगी हुई थी। उसने शाली का हाथ बटाने का इरादा किया और किचन में आकर चाट बनाने लगी। चाट अभी मिलेगी या रोज़ा रखवाया है ज़बरदस्ती। ये वक्त हो गया है, खुद से फुर्सत मिले तो किसी और का ध्यान भी रखा जाए।
وہ ہمیشہ کی طرح بکتا جھکتا کچن میں آیا تھا۔ مارے گھبراہٹ کے چھری اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ او تم ہو، شالی کہاں گئی؟ 1 گھنٹے سے چائے کے لیے کہہ رہا ہوں، لگتا ہے سب کے کان چوپٹ ہو چکے ہیں۔ تابندہ نے چھری اٹھائی اور اس کی سمت دیکھے بنا بولی، میں بنا دیتی ہوں۔ ہاں ذرا جلدی بنا دو، ابھی تو سالگرہ میں یہ حال ہے۔ اگلے ماہ وہ شالی سے بڑی کی شادی ہے جو لاہور سیر سپاٹے کرنے گئی ہیں۔ اس دوران تو شاید کھانا بھی ہوٹل جا کر کھانا پڑے گا۔ حسب سابق اس کی زبان کی تلوار تیز چل رہی تھی۔ وہ چائے بنانے لگی تو وہ فوراً گویا ہوا، ارے بس بہت بہت شکریہ، میں خود بنا لوں گا۔ جو ہاتھ دکھ گئے تو ٹسوے بہانے بیٹھ جاؤ گی۔ وہ بیزاری سے کہہ کر الیکٹرک کیٹل اٹھانے لگا۔ وہ اس کے بدلتے انداز پر حیران رہ گئی اور ایک طرف ہو کر ابلے ہوئے آلو کاٹنے لگی۔ خدا معلوم یہ چائے کی پتی کہاں رکھی ہے، سلیقہ نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں اس گھر میں۔ وہ عورتوں کے انداز میں سلواتیں سنانے لگا۔ وہ خاموش کھڑی تھی۔ خدا خدا کر کے چائے بنی، وہ وہیں کھڑا ہو کر پینے لگا۔ اس کی جان پر بنی ہوئی تھی، خدایا یہاں سے جاتا کیوں نہیں؟ ان لوگوں کے ہاتھ کوئی ادھار لے کر گیا ہے جو خاص طور پر تمہیں امپورٹ کیا ہے۔ اس کا انداز مزاح کا خیز تھا۔ نہیں خیر ایسی تو کوئی بات نہیں، یہ گھر بھی تو میرا ہے، نزدیکی پڑوسی ہیں، رشتہ داروں سے بڑھ کر کوئی غیریت نہیں ہے ہم میں۔ وہ خود پر قابو پا کر آہستگی سے گویا ہوئی۔ خوب، وہ مسکرایا مگر انداز وہی کاٹ دار تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد سنی کیک کاٹنے لگا تو شالی نے ماں سے کہا، امی احسن بھائی کو بلا لاؤں؟ ارے چھوڑو، وہ یہاں بچوں میں آ کر کیا کرے گا، وہ بیزاری سے بولی۔ ماں کے کہنے پر وہ جب چپ رہی، لیکن کیک کٹنے کے بعد ایک پلیٹ سے جا کر اوپر چلی گئی، مگر ایک دم اوپر شور سا ہوا۔ شالی کی امی سعدیہ بیگم بدحواس ہو کر زینے کی طرف لپکی۔ وہ بھی پیچھے ہو لی اور پہنچ کر خوب نظارہ دیکھا۔ پلیٹ کرچی کرچی تھی، سارے لوازمات قالین پر بکھرے پڑے تھے۔ شالی دروازے پر کھڑی لرز رہی تھی۔ ارے تم ہوش میں تو ہو، کیا کہا ہے تم نے میری بچی کو؟ میں کسی کو کچھ نہیں کہتا، برائے مہربانی آپ لوگ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ کیوں؟ تمہارے بابا کا استھان ہے؟ ارے ہر وقت میرے صبر کو آزماتا رہتا ہے یہ لڑکا۔ جی یہ بابا کا ہی استھان ہے، وہ بڑے جذب سے پیٹھ موڑ کر بولا۔ ارے خدایا کیا قیامت ہے، نامراد گھر میں ذرا سی خوشی نہیں دیکھ سکتا، بغضی حاسد ایک اس نامراد کو ہر وقت پڑی رہتی ہے، احسن بھائی احسن بھائی۔ ارے یہ بھائی نہیں ہے، خون آشام بلا ہے، دانت گاڑ دے گا کسی دن حلق میں۔ سعدیہ بیگم نے 2 دھپ شالی کے رسید کی اور روتی ہوئی زینہ اترنے لگی۔ شالی کو بھی ساتھ گھسیٹ کر لے گئیں۔ وہ باہر ہی کھڑی تھی، وہیں کھڑے کھڑے سب کچھ سنا تھا۔ اس نے اس قسم کے مظاہرے متعدد بار اس گھر میں دیکھے تھے، بچپن سے لے کر اب تک۔ یہ راز اس پر ابھی منکشف نہیں ہے کہ وہ میرے بدن کی نہیں روح کی ضرورت ہے۔ اس دن شالی سے اسے ضروری نوٹس لینے تھے، وہ بڑی عجلت میں آئی تھی۔ سارا گھر سنسان پڑا تھا۔ وہ سیدھی شالی کے کمرے کی طرف آئی تھی مگر وہاں کسی کو نہ پا کر پلٹی ہی تھی کہ ڈرائنگ روم سے احسن نکلتا دکھائی دیا۔ یہ شالی وغیرہ کدھر ہیں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ وہ میرے نمک خوار نہیں ہیں جو مجھے بتا کر یا اجازت لے کر جائیں۔ حسب عادت تلخ جواب ملا۔ آتی ہوں گی، بیٹھ جاؤ۔ او اچھا آؤ تمہیں کچھ نئی تصویریں دکھاؤں۔ اس کا موڈ پل میں بدل گیا۔ وہ اسی میں اپنی عافیت سمجھتے ہوئے اس کے پیچھے چلی آئی۔ دیکھو زیادہ تر خواتین ہی کی تصاویر ہیں، اس لیے تمہیں پسند آئیں گی۔ یہ دیکھو، یہ انتظار کی کیفیت ہے، اور اس میں دیکھو نا امیدی کا تاثر۔ یہ دیکھو ایفا عہد کا منظر۔ بس اس نوجوان کی ذرا مونچھیں ٹھیک کرنا ہے۔ اور یہ دلہن ہے، اس کے سر سے دوپٹہ ڈھلکا ہوا ہے مگر یہ دلہن ہے، اور اس کے رخسار پر یہ داغ دیکھ رہی ہو؟ یہ تلول نہیں ہے، سگریٹ سے جھلسا ہوا رخسار ہے یہ۔ تم کہو گی سگریٹ سے کیوں جھلسایا گیا ہے، تو عرض ہے کہ عین وقت پر آگ نزدیک تو ہوتی نہیں، مگر سلگی ہوئی سگریٹ تو ہر جگہ میسر ہو سکتی ہے۔ تابندہ کی کھوپڑی بھگ سے اڑ گئی۔ اس نے بے طرح خوفزدہ ہو کر احسن کی سمت دیکھا۔ گرے شلوار سوٹ میں بظاہر باوقار نظر آنے والا وحشی۔ وہ ہکلانے لگی۔ ارے بھائی ڈرو نہیں، یہ تو تصویر ہے، مصور کا خیال ہے محض۔ احسن بھائی فرمائیے۔ مجھے جانے دیجیے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، وہ مرنے کو ہو گئی تھی۔ ارے بھائی میں نے کب تمہیں روکا ہے، مگر تصویروں پر کچھ کمنٹس تو دیتی جاؤ۔ بہت اچھی ہیں، وہ بمشکل بولی۔ یہ جلے ہوئے رخسار والی، کہو ہے نا منفرد خیال؟ جی ہاں۔ اس کا جی تو بہت چاہا کہ اس انفرادیت کی وضاحت مانگے، مگر اس وقت جان پر بنی تھی، بری طرح ہکلا کر رہ گئی۔ تابندہ؟ جی۔ اس نے نظریں اٹھائیں۔ وہ ہاتھ کی اوک میں سگریٹ سلگانے لگا تھا۔
उसने खौफजदा अंदाज में उसे देखा। उसने भी नजरें उठा दी थीं। घबराए हुए सरापे पर जोर नजर डालकर वो बेसाख्ता मुस्कुराया। डरो मत, क्यों डरती हो इस कदर? वो आगे बढ़ा। वो 2 कदम पीछे हट गई। कमाल है यार, वो कमाल पर जोर देकर बोला। तुम तो इस तरह डरती हो जैसे मैं तुम्हें सालम निगल जाऊंगा। उसने तस्वीर पर पर्दा गिराते हुए बड़ी इंसानियत से कहा। ताबिंदा, लड़कियां अगरचे शीशा होती हैं मगर उन्हें जलाया जा सकता है, तोड़ा नहीं जा सकता। मैं हैवान नहीं हूँ ताबिंदा, और तुम तो शीशे का हसीन बुत हो। बहुत खूबसूरत मॉब्ड बनवाऊंगा तुम्हारे लिए, मुझसे कभी ना डरना। एहसन भाई, वो सारा डर भूलकर बिगड़ उठी। होश में तो हैं आप? अगर तुम सब इसी तरह शक्को शुबा में मुब्तला रहे मेरे मुतालिक तो एक दिन वाकई होश खो बैठूंगा। अगर मैं दीवाना हूँ, पागल हूँ, तो जंजीरों से बांध कर मुझे पागल खाने क्यों नहीं छोड़ आते? हैदराबाद दूर है यहाँ से? वो दोबारा अपने मखसूस रंग पर आ गया। वो एकदम बाहर भाग ली। कदम रखती कहीं थी, पड़ते कहीं थे। यूं गुमान होता था गोया पीछे से वो एकदम गर्दन दबोच लेगा। शाली से बड़ी मुनज़्ज़ा उर्फ बिल्लो लाहौर से आ चुकी थी। घर में शादी की ज़बरदस्त तैयारियां थीं। बिल्लो का लाहौर जाने का प्रोग्राम ना था और ना ही इरादा। वो तो नानी ज़बरदस्ती ले गई थी, मगर ताबिंदा तो उस दिन के बाद वहाँ जाकर ना फटकी थी। ये बात नहीं थी कि एहसन का उसने ये रंग पहली मर्तबा देखा था। वो ज़राई यूनिवर्सिटी हैदराबाद में तालीम पाने की वजह से वहीं हॉस्टल में था, इसलिए कुछ फरामोश सा कर दिया था। लेकिन इस बार तो उसकी एक एक आदत जिला पाकर निखरी हुई थी। बचपन उसके साथ गुजरा था, लड़कपन में उसे बरता था, मगर जाने क्यों वो उससे खौफजदा रहने लगी थी। बचपन में ये बात भी थी कि चचा चची का उस पर सख्त कंट्रोल था, मगर अब तो वो किसी को गर्दानता ही ना था। उसके यही ढंग देखकर ताबिंदा बेहद मोहतात हो गई थी। कितने दिनों से उसके बुलावे आ रहे थे मगर वो नहीं गई कि बस बारात वाले रोज़ चली जाएगी। कहाँ तो शाली के बगैर निवाला हलक से नीचे ना उतरता था, कहाँ इतने अहम मौका पर मंजर से गायब थी। 2 दिन तो बीमारी का बहाना चल गया, मगर मेहंदी की रस्म के रोज़ तो अम्मी भी बिगड़ गईं कि लड़कियां आकर रोज़ पाँव छू रही हैं, तुम नखरों पर तुल रही हो। वो नाचार तैयार हो रही थी कि सनी से मालूम हुआ कि एहसन भाई तो परसों फैसलाबाद किसी काम से जा चुके हैं। फिर तो गोया उसमें चाबी भर गई। नहायत एहतमाम से तैयार होती गई। खुद पर लानत भेजती गई कि इतनी खूबसूरत गैदरिंग मिस की। क्या ज़रूरत थी इस कदर खौफजदा होने की? कौन सा अकेला घर था? ज़माने भर के तो मेहमान भरे होंगे शाली के यहाँ। उसने खुद को नहायत एहतमाम से संवारा। शाली से कह दिया था कि 2 दिन उनके यहाँ ही रहेगी। आज तो दुल्हा वाले मेहंदी लेकर आ रहे हैं, कल हम लोग जाएंगे। अम्मी को क्या एतराज़ था? बाखुशी इजाज़त दे दी। वो एकदम हल्की फुल्की हो गई थी और शुक्र कर रही थी कि वो यहाँ नहीं है। उस दिन के बाद उसे वाकई डर लगने लगा था, मगर अब वो बहुत मसरूर थी। लुड्डी में हिस्सा लिया था, सुहाग के गीत गाए थे। अगले रोज़ दुल्हा के यहाँ जाने की तैयारी में सारा दिन भगदड़ मची रही। मेहंदी के थाल सजाए गए, डोरियां बनाई गई जिन्हें लड़कियों ने थाल उठाते वक्त उंगलियों में लपेटकर जंजीर का सिलसिला बनाना था। वो लोग रात 2 बजे वापस हुई थी। वहाँ से आकर फिर इसके बजाय कि कुछ आराम करती ढोलक लेकर बैठ गई। एहसन की गैर मौजूदगी में उसके कमरे में भी मेहमानों का क़याम था। वो सारा दिन मसरूफ़ रही थी, इसलिए नींद लेने के लिए कमरे में चली आई। नींद से बुरा हाल था। बेड पर 1-2 ख़वातीन दराज थीं। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। लान से कुमकुमों की रोशनी बरास्ता दरीचे से छन छन कर अंदर आ रही थी। वो बेड घिरा देखकर सोफे पर लेट गई। आंखें मूंदते ही गाफिल हो गई, मगर उसे उठ जाना पड़ा क्योंकि कोई उसे जगा रहा था। वो एकदम बदहवास हो गई क्योंकि नीले बल्ब की मध्यम रोशनी में उसके सामने एहसन खड़ा था। उसने बेड की सिमत देखा। कंबल सिमटा हुआ पाइंती पर पड़ा था, चादर पुरशिकन थी, तकिए बेतरतीब थे। एहसन अलग नींद का मारा लग रहा था। शब ख्वाबी के आसमानी ड्रेस में वो खुद भी बेतरतीब सा लग रहा था। यकीनन किसी गलत फहमी की बिना पर सो रही है। ताबिंदा, प्लीज़ वहाँ जाकर सो जाओ जहाँ दूसरी लड़कियाँ हैं। मैं खुद कहीं और सो जाता, मगर ड्राइंग रूम तक ख़वातीन से फुल है, इसलिए मजबूरन तुम्हें उठाना पड़ा। तुम बेहद आराम से सो रहा था। मैं तो यूं ही आँख खुली तो देखा सोफे पर कोई सो रहा है। देखा तो तुम थी। ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है ताबिंदा, इसलिए प्लीज़ किसी और कमरे में। ख्वामखा अफसाने बन जाते हैं। वो भारी आवाज़ में बोलता हुआ अपने माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रहा था, और वो तो बहुत कुछ सोचकर हरासा हो गई। शर्मिंदा शर्मिंदा से उठकर बाहर आ गई। खुदाया, ये कहाँ से उगाए रातों रात। उसकी तो नींद ही उड़ गई थी। ये वैशी इतनी बारीकी से भी सोच सकता है। वो हैरान थी मगर बहुत शर्मिंदा भी थी। रात तो वो होश में नहीं थी। नींद और थकन का गलबा था, मगर सुबह उठने के बाद जब रात का मंजर उसके जहन ने दोहराया तो उसे अजीब तरह की खजालत का एहसास हुआ।
لیکن یہ بھی ہوا کہ ساری زندگی میں پہلی مرتبہ اس کے لیے تابندہ کے دل میں اچھا سا تاثر پیدا ہوا۔ ساری زندگی اسے ڈرتی رہی تھی، صرف وہی نہیں، بلو، شالی، سعدیہ بیگم، ارد گرد کے دوسرے پڑوسی بچے، اب تو وہ سب انہی کے ہم عمر تھے۔ پہلے سے زیادہ گہری دوستیاں ہو چکی تھی، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ احسن کے قریب آنے کی بجائے لوگ اس سے دور ہی ہو رہے تھے۔ بہرحال رات اس نے بڑا گہرا تاثر چھوڑا تھا تابندہ پر۔ وہ شالی، سعدیہ بیگم کے ساتھ انتظامات میں مصروف تھی۔ ڈرائنگ روم میں ناشتے کے بعد پھر ڈھولک پر تھاپ پڑنا شروع ہو گئی تھی۔ تابندہ ایسا کرو، اتنا اپٹن پڑا ہوا ہے، نہانے سے پہلے بلو کے ایک مرتبہ اور لگوا دو۔ اپٹن بہت اچھا ہے، مراد آبادی ہے۔ پچھلی مرتبہ رشید، شالی کے والد، ان کی چچی ہندوستان سے لائی تھی، میں نے بہت سنبھال کر رکھا ہوا تھا۔ شاید بلو اب رضامند ہو، تم اسے ذرا بہلا کر ہی لگا دو، خواہ پھینک کر جائے گا۔ وہ عجلت میں جلدی جلدی بتا کر نوکر کی طرف مڑ گئی۔ ابھی اپٹن شروع ہی کیا تھا کہ لڑکیوں نے شرارت شروع کر دی، گولے بنا بنا کر نشانے باندھنے لگیں۔ اس کا مہندی کلر کے خوبصورت سوٹ کا ستیہ ناش ہو گیا۔ وہ اٹھ کر کپڑے بدلنے باہر آ گئی۔ ایک دو سوٹ اس نے ہمراہ رکھ لیے تھے۔ کاسنی رنگ کے پلین سوٹ اور پرنٹڈ دوپٹے میں وہ ایک ہی نظر آ رہی تھی۔ واپس ڈرائنگ روم میں آئی تو لڑکیاں اسی طرح شرارتوں میں مصروف تھیں۔ سوئچ بورڈ کے پاس الیکٹریشین کے ہمراہ احسن کھڑا ہوا تھا۔ تاروں کا گچھا اٹھا ہوا، غالباً باہر لائٹنگ کا انتظام درست کیا جا رہا تھا۔ آف وائٹ پینٹ اور سیاہ چیک کی شرٹ میں ہمیشہ کی طرح ویل ڈریسڈ نظر آ رہا تھا۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا جیسے کچھ ڈھونڈ رہا ہو، پھر دانتوں سے تار کاٹنے لگا۔ وہ اس قدر متاثر کن شخصیت رکھتا تھا کہ بہرحال سب اس کی موجودگی ڈرائنگ روم میں محسوس کر رہے تھے۔ شانی کی لاہور سے آئی ہوئی کزن بڑے پیارے پیارے ٹپے ماہیے گا رہی تھی۔ وہ ساتھ بیٹھ کر تالیاں بجانے لگی۔ وہ عین اس کے سامنے تھا، اب مڑ کر سوئچ بورڈ کھول رہا تھا۔ بعض لڑکیاں جو احسن سے واقف نہیں تھیں اسے دیکھ کر زیادہ ہی چہک رہی تھیں۔ چٹا ککڑ بنیرے تھے، کاسنی دوپٹے والیاں منڈا عاشق تیرے تھے، لڑکیاں ٹپا گا رہی تھیں۔ لڑکیوں نے شرارت سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ گاتے گاتے سب کی نظریں تابندہ پر ٹکی۔ سچویشن کے عین مطابق وہ کاسنی کپڑوں میں تھی۔ لڑکیوں کے اس طرح ہنسنے پر ایک لمحے کو وہ بھی جھینپ گئی، گویا یہ ٹپا اسی کے لیے تخلیق کیا گیا ہو۔ اسے ایک دم احساس ہوا کہ وہ کسی کی نگاہوں کی زد میں ہے۔ اس نے بے ساختہ نظریں اٹھائیں۔ تاروں کے سرے ملا کر بل دیتے ہوئے وہ مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ غالباً اس نے بھی لڑکیوں کی شرارت کا نوٹس لیا تھا۔ تابندہ نے سٹپٹا کر نگاہوں کو جھکا لیا۔ اس کا دل عجیب انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ اس سے تالیاں بھی نہ بجائی گئیں۔ وہ ہنوز سوئچ بورڈ کے پاس تھا۔ ڈھولک کی تھاپ اونچی ہو گئی۔ لڑکیاں کبھی کبھی چور نظروں سے اس خود اعتماد نوجوان کو بھی دیکھ لیتی تھی جو بہت مصروف تھا۔ شالی دل ہی دل میں حیران ہو رہی تھی کہ آج احسن بھائی گھر میں دلچسپی کیوں لے رہے ہیں، ورنہ ان کا تو یہ حال ہے کہ کوئی مرے یا جیے ان کی بلا سے۔ بارات کی آمد سے قبل وہ بہت اہتمام سے تیار ہو چکی تھی۔ گھر سے امی وغیرہ بھی آ چکی تھی۔ وہ بلو کے پاس بیٹھی شالی کی کلائی میں چوڑیاں ڈال رہی تھی کہ وہ دروازے پر دستک دے کر اندر چلا آیا۔ کیا تم لوگوں نے مہمانوں کے ڈر سے چائے کی پتی کہیں چھپا کر رکھ دی ہے؟ ایک تو میں تم لوگوں سے کبھی اپنے کام کے لیے نہیں کہتا ہوں، خود کرنے لگتا ہوں تو چیزیں غائب، اب کیا چائے بھی خرید کر بیڈ روم میں رکھنا پڑے گی؟ وہ بنا کام میں اور فل سٹاپ کے شالی پر برہم ہو رہا تھا۔ بلو نے ناگواری سے منہ بنایا۔ سب اتنے مصروف ہیں، عجیب افراتفری مچی ہے، انہیں بے وقت چائے کی سوجی ہے۔ ابھی 4 بجے تو سب چائے پی رہے تھے۔ چپ کریں اپیا، کہیں سن نہ لیں۔ شالی نے بہن کو ٹہوکا مارا۔ ہاں سن لے تو سن لے، جان کے دشمن، رنگ میں بھنگ ڈالنا تو کوئی ان سے سیکھے۔ بلو کا موڈ خراب ہو گیا تھا۔ تب شالی گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہیں تھی چائے تو، احسن بھائی آپ مجھے کہہ دیتے۔ شالی نے خیر سگالی کا انداز اپنایا۔ تم لوگوں کو اپنے ہار سنگار سے فرصت تو مل جائے۔ اس نے پھر پتھر مارا۔ دیکھا تم نے، اس شالی نے نواب صاحب کا مزاج اور خراب کر دیا ہے، خواہ آگے پیچھے پھرتی ہے۔ بلو تابندہ کی طرف متوجہ ہو کر گلہ آمیز انداز میں گویا ہوئی تھی۔ اتنا کہتی ہوں سنی انسنی کر جایا کرو، ان سے تو وہی بات کرے جسے اپنی توہین کروانی ہو۔ اتنا تو کوئی سگا بھی نہ کرتا جتنا ہم نے ان کا کیا ہے۔ میں نے تو امی سے کئی بار کہا کہ انہیں تو بچپن سے ہی پاگل خانے بھیج دینا چاہیے، کم از کم سکون تو ہوتا۔ بلو کا لہجہ نفرت سکیڑے ہوئے تھا۔ ارے نہیں، اگر پاگل ہوتے خدا نخواستہ تو اتنی تعلیم کیسے حاصل کرتے؟ تابندہ سے رہا نہ گیا۔ تم نے سنا نہیں کہ اپنے مطلب کو تو دیوانہ بھی ہوشیار ہوتا ہے؟ بلو نے اپنی نفرت کا جواز پیش کیا۔ بعض اوقات تو صاف لگتا ہے کہ ڈھونگ ہے ہمیں زج کرنے کے۔ تم نے بھی ٹھیک کہا، واقعی تعلیمی ریکارڈ تو ان کا ٹھیک رہا ہے، مگر تم یہ بھی تو دیکھو، کیا یہ انسانوں کے انداز ہیں؟
مجھے تو لگتا ہے کوئی روح حلول کر گئی ہے ان کے اندر۔ بلو کی نفرت لا انتہا تھی، وہ تو تھی ہی خاموش دبا کی۔ بلو کی زہریلی باتیں صبر سے سنتی رہی، اگرچہ اس کو بہت تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ سعدیہ بیگم شوہر کے انتظار میں ابھی تک جاگ رہی تھیں کہ دروازہ بجا۔ کون ہے؟ آ جاؤ، انہوں نے کتاب سے نظریں ہٹائے بغیر کہا۔ وہ اندر آ گیا اور بغیر کچھ کہے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے ناگواری اور تعجب کے ملے جلے احساسات کے تحت اسے دیکھا تھا، کیونکہ وہ کبھی ان کے بیڈ روم میں نہیں آیا تھا۔ کیا بات ہے؟ انہوں نے سرد مہری سے پوچھا، ایسا رویہ جیسے وہ اپنے خادم سے مخاطب ہوں۔ اٹھ کر بیٹھنے کی زحمت بھی گوارا نہ کی تھی، بلکہ مستقل کتاب میں گم تھی۔ ایک بہت خاص بات کرنی ہے آپ سے، اس نے ان کے رویے پر اپنی تلخی چھپا کر بڑے ضبط سے کہا۔ وہ اس طرح اٹھ بیٹھیں جیسے اس کی 7 پشتوں پر احسان کیا ہو۔ کہو، انہوں نے اس کو بڑی تفصیل سے دیکھا۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں، اس نے اپنے مخصوص نڈر انداز میں بڑے عام سے لہجے میں کہا۔ کہاں کر رہے ہو؟ انہوں نے رکھائی سے دریافت کیا۔ آپ ہی لوگ کریں گے، وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتا ہوا بولا۔ کون دے گا تمہیں لڑکی؟ کم از کم میرے جاننے والے تو یہ سننا بھی گوارا نہیں کریں گے، انہوں نے استہزائیہ انداز میں کہا۔ کیوں؟ کیا ہاتھ پاؤں نہیں ہے میرے، یا نابینا ہوں، یا غریب اور جاہل ہوں، نہ ہی بد شکل ہوں؟ حالانکہ سنا ہے مرد کی شکل نہیں دیکھی جاتی۔ یہی تو کہہ رہی ہوں، صرف شکل نہیں دیکھی جاتی، اور تمہارے پاس سوا شکل کے اور ہے ہی کیا؟ انہوں نے نفرت سے اسے دیکھا۔ سیاہ شلوار قمیض میں اوپر کے 2 بٹن کھولے، آستینے پلٹے، مکمل مردانگی کا شاہکار نظر آ رہا تھا۔ اس قدر غلط بیانی سے کام نہ لیں چچی جان، اور کیا ہونا چاہیے؟ شکل بھی ہے، پیسہ بھی ہے، باپ کی کمائی بھی ہے، میرا مطلب ہے جائیداد وغیرہ۔ سب کا پتہ ہے، وہ کترا کر گویا ہوئی، مگر پھر بھی کوئی اپنی لڑکی جانتے بوجھتے جہنم میں نہیں جھونکے گا۔ اگر یہ گھر جہنم ہے تو اس میں بھی آپ ہی کا حصہ ہے کہ گھر تو آپ ہی کا ہے۔ میں گھر کی بات نہیں کر رہی ہوں، تمہاری حرکتوں، تمہاری عادتوں کی بات کر رہی ہوں، تمہارے پاگل پن کے دورے کی بات کر رہی ہوں۔ ان کی زبان تلوار سے تیز ہونے لگی۔ بس کریں چچی جان، حد ہوتی ہے برداشت کی، یہ بھی آپ ہی نے اڑائی ہوگی کہ میرا دماغ خراب ہے، اس نے جواباً نفرت بھرے لہجے میں کہا۔ لوگوں کے پاس آنکھیں ہیں، اللہ کی دی ہوئی عقل ہے۔ میں مزید کچھ سننے کے موڈ میں نہیں ہوں، میں تابندہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اس نے کہا۔ لو بھلا، کس دور پر کے رہنے والے لڑکی کا رشتہ مانگتے تو کوئی بات بھی تھی۔ تابندہ؟ دیوار سے دیوار ملی ہے، رشتہ داروں سے چھپ سکتا ہے، کچھ پڑوسی سے نہیں، جبکہ ہمارا اتنا میل جول بھی ہے۔ وہ بھڑک گئیں۔ خوب ذلیل کرنے کا سوچا ہے بخشو بابا، ان کی اکلوتی بیٹی، تعلیم یافتہ، خوبصورت، انہیں رشتوں کی کیا کمی؟ لوگ گھر اور شکل دیکھ کر بیٹیاں نہیں دیتے، عادتیں، مزاج بھی دیکھے جاتے ہیں۔ تابندہ کا تو خیال بھی ذہن میں نہ لانا۔ ارے میرے آگے بھی بیٹیاں ہیں، میں کیوں کسی کی بچی پر ظلم کروں؟ انہوں نے برہم انداز میں اسے گھور کر کہا۔ محض آپ کی نفرت اور عداوت ہے، ورنہ میں خود کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ آپ کیوں مجھے خوش دیکھنے لگی؟ چچی جان کہ مجھے علم نہیں کہ عرفان بھائی کی شادی 4 سال کے لیے کیوں ملتوی کر دی گئی ہے؟ اس لیے کہ لندن جیل سے ان کی رہائی ہی 4 سال بعد ہوگی، اس نے آگ لگا دینے والی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر کہا۔ شاید لوگوں کو علم نہیں کہ بلو کی شادی پر آپ بار بار بے ہوش کیوں ہو رہی تھیں۔ صدمہ جو دوہرا تھا، ایک بیٹی کی جدائی کا، دوسرے بڑے بیٹے کی غیر موجودگی۔ اچھا تو تم اب اس نیچ پن پر اتر آئے ہو؟ نہیں چچی جان، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ایک سزا یافتہ نوجوان کو ساہوکار کی حسین بیٹی مل سکتی ہے، اصلیت چھپا کر ہی صحیح، تو پھر میں تو معاشرے میں معزز مقام رکھتا ہوں، مفرور نہیں ہوں، قاتل نہیں ہوں۔ اس کے باوجود آپ تابندہ کے ہاں جائیں گی، ہر حال میں وہ میری ہوگی، وہ میری ہے، وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولا۔ دیکھو میاں، اگر تم ہمیں اس لیے دبانے کی کوشش کر رہے ہو کہ تمہارے باپ نے رشید کی مالی امداد کی تھی، انہیں کاروبار کرایا تھا، تو اس احسان کا بدلہ ہم تمہیں اس گھر میں رکھ کر مسلسل ذہنی عذاب میں رہ کر اتار چکے ہیں۔ جہاں سینگ سمائے چلے جاؤ، خدا کے واسطے اب ہمارا پیچھا چھوڑ دو۔ وہ رونے لگیں۔ میں چلا جاؤں گا چچی جان، مگر اس وقت جب تابندہ میری ہوگی، میں اسے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ وہ لوگ نہیں مانیں گے، سعدیہ بیگم نے آنسو پونچھے۔ جب آپ اپنے مجرم بیٹے کے لیے ایک معزز گھرانے کی لڑکی باندھ رکھنے پر قادر ہیں تو… جب آصفیہ سے رشتہ ہوا تو عرفان مجرم نہیں تھا، وہ بددستور اڑی ہوئی تھی۔ جب وہ بات چھپ سکتی ہے تو دیکھیے، اگر میری شادی تابندہ سے نہ ہوئی تو آصفیہ بھی کبھی اس گھر میں نہیں آئے گی۔ تم احمق، گستاخ، نیم پاگل تو تھے ہی، اب بلیک میلر۔ وہ دانستہ رک گئیں۔ خون جو ایک خاندان کا رگوں میں دوڑ رہا ہے، بھائی کا اثر تو آ سکتا ہے نا؟ سمگلر نہ صحیح، بلیک میلر ہی صحیح۔ اور پھر یہ بلیک میلنگ تو نہیں، اپنا فطری حق مانگ رہا ہوں، انصاف مانگ رہا ہوں۔
जब तक आपका इख्तियार था खूब हक तलफी हुई, मगर अब छीन लेने की कुदरत रखता हूँ। तो छीन लो, मेरी मिन्नतें क्यों कर रहे हो? यह भी कर सकता हूँ, मगर इस तरह भी नुकसान आप ही का है, वो मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोला। काश तुम्हारी माँ इतनी जल्दी ना मर गई होती, कम से कम थोड़ी बहुत तमीज़ तो सिखा जाती, वो बड़बड़ाई। आज रात तो फिलहाल आप चचा से बात करें, बाकी बातें कल होंगी। वो पर्दा उठाकर बाहर निकल गया। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाने लगी। माँ बाप क्यों मर गए, इसके यही मर गया होता। नामुराद कौन सा सिक्के ढाल रहा है सोने के, या इसके बगैर दुनिया के काम रुके हुए हैं। नेक नामी की अमारत उन्हें लड़ती दिखाई दे रही थी। इससे तो कुछ बईद भी नहीं, वो कोसनों पर उतर आई थी। उसी दम रशीद साहब अंदर चले आए। बीवी की शिकन आलूद परेशानी देखकर ठिठक गए। भाई काम ज़रा ज़्यादा था, बताया तो था तुम्हें। वो समझे कि वो उनके देर से आने पर खफा बैठी हैं। अजी मेरी बला से सारी रात ना आए आप। ओ हो, आज तो वाकई कोई गड़बड़ है। उन्होंने कोट उतारते हुए तशवीश का इजहार किया। अब भतीजे का पालने से बेहतर था आप मुझ पर सोतन ले आते। ठेका नहीं लिया मैंने सारी उम्र का। गजब खुदा का, ना बात करने की तमीज़ ना अदब। मुंह के आगे खंदक है, जो मुंह में आता है बक देता है। बस आप कह दीजिए उसे चला जाए यहाँ से वो, वरना मैं कुछ खाकर सो रहूँगी। उनकी आवाज़ भर आ गई। रशीद साहब को एकदम वक्त की संजीदगी और संगीनी का एहसास हुआ। वो बीवी के पास आकर बैठ गए। सादिया भाई, आखिर बात क्या हुई? मैं बरसों से कह रही हूँ ये लड़का नीम पागल है, इसका इलाज कराएं, मगर आपने मेरी बात पर कभी तवज्जो नहीं दी। वो उलट पड़ी। खुदा ना करे सादिया, वो क्यों पागल होने लगा? एहसास महरूमी की वजह से ज़िद्दी हो गया है, और ज़िद का इलाज मोहब्बत है। तुम कभी मोहब्बत से। अजी बस करें, खूब सिला मिला है उसे रखने का, पालने का। अरे मैंने कौन सा उस पर जुल्म किए हैं, उस पर से हाथी गुजारे हैं, बिजली के शॉक लगाए हैं। वो शोहर की बात काटकर मजीद दब कर गोया हुई। हाँ, एहसास महरूमी। 30 माहों की मोहब्बत एक तरफ, आप एक तरफ, अब भी एहसास महरूमी। आपके सामने बना रहता है गुन्ना। आने वाले सालों में अगर हम में से एक को पागल बनाकर ना छोड़ दिया तो नाम बदल दीजिएगा मेरा। किस कदर अजियत और कोफ्त देने वाली हरकतें और आदतें हैं उसकी। ये तो तुम बहुत अरसे से कह रही हो, मगर बताओ अब हुआ क्या है? वो थके हुए लहजे में गोया हुए। तब उन्होंने हर्फ ब हर्फ गोश गुजार कर दिया। गलती तुम्हारी ही है सादिया, तुमने ताबिंदा का रिश्ता मांगने से फ़ौरन इनकार क्यों कर दिया? जी वो तो मुझे पता ही था गलती मेरी ही निकलेगी। आपसे ज़्यादा जानते हैं आपके पड़ोसी। आप इस घर की छत तले 6 घंटे गुजारते हैं, उनसे 24 घंटों का साथ है। खूब वाकिफ़ हैं इसकी हरकतों से, बदतमीज़ियों से। एक तो मेरी समझ में नहीं आता तुम उसकी कौन सी बदतमीज़ियों और बेवकूफ़ियों का तज़किरा करती रहती हो। हर वक्त तो वो मसरूफ़ रहता है। अरे खुदा मालूम किस पर गया है, आपके सामने तो कमरे से ही नहीं निकलता मक्कार। बहरहाल मैं खुद ताबिंदा के वालिद से बात कर लूँगा। खुदा के वास्ते रशीद साहब, क्यों उसकी खातिर खुद को खाक करते हैं? मैं तुम्हें तो कोई तकलीफ़ नहीं दे रहा, बस अब तुम खामोश हो जाओ। वो खुद जानती थी कि वो खुद भतीजे की मोहब्बत में एक लफ्ज़ ना सुनेंगे। अरे किसी की बच्ची की आह लग गई तो। रशीद साहब खुदा आपको समझ दे। वो ज़बरदस्ती सोने की कोशिश करने लगी। उन्होंने सोच लिया वो अब इस मौजू पर कोई बात नहीं करेंगी। उन पर तो पहले ही दुखों के पहाड़ टूटे हुए थे। रशीद साहब को देखकर ताबिंदा के चचा वहीद साहब की हैरत की इंतहा ना रही। ईद त्यौहार पर ही वो तफसीली मिला करते थे। उन्होंने पुरतपाक अंदाज में खैर मकदम किया। ताबिंदा की अम्मी को भी बुला लिया, वो भी हैरान थी। सरे शाम उन्हें अपने घर में देखकर सादिया बेगम ज़बरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश कर रही थी। देखिए भाभी, आज हमने अपनी अर्ज़ के लिए आपके यहाँ हाज़िरी दी है। आप और हम गुज़िश्ता 22 साल से एक साथ हैं, एक दूसरे को जानते हैं। रशीद साहब ने रस्मी सी गुफ्तगू के बाद अपना मुद्दा बयान करने के लिए मैदान हमवार किया। जी हुक्म कीजिए, अगर हमारे इख्तियार में हुआ तो। सब कुछ आपके इख्तियार में है भाभी, फ़िलवक्त तो सब कुछ ही। आप तो इश्तियाक बढ़ा रही हैं भाभी, आप ही कुछ बताइए। रशीद साहब तो पहेलियों में बातें कर रहे हैं। ताबिंदा की अम्मी ने बेताबी से कहा। हम ताबिंदा को अपनी बेटी बनाना चाहते हैं। असूलन सादिया बेगम ही को लबकुशाई करना पड़ी। मगर इरफान की तो मंगनी। ताबिंदा की अम्मी हैरान हुई। इरफान के अलावा हमारा एक और बेटा भी है, एहसन, रशीद साहब ने जल्दी से कहा। ताबिंदा की अम्मी ने चौंक कर दोनों मियाँ बीवी को बारी बारी देखा, फिर शोहर को देखने लगी। मगर आप तो कहती थी कि वो ज़हनी लिहाज से। वो हैरान थी कि कल तक तो सादिया बेगम उनके पास उसके दुखड़े रोकर जाती थी, आज उसके लिए दस्ते सवाल लिए बैठी हैं। अरे नहीं, वो दरअसल ज़िद्दी बहुत था ना बचपन में, बस झंझला कर गुस्से में। उन्होंने शोहर को देखकर ज़बरदस्ती मुस्कुराकर बात बनाई। मुबादा रशीद साहब का दिल मज़ीद बुरा ना हो कि उनके लाडले भतीजे की कथाएं
पड़ोसियों को भी सुनाई जाती रही हैं। फिर भी अब देखिए ना, और भी लोगों ने कह रखा है, और फिर ताबिंदा की रजामंदी भी तो बेहद ज़रूरी है ना। अब एक ही तो बेटी है हमारी। अरे भाभी, बिल्कुल आप ताबिंदा से ज़रूर उसकी रजामंदी लीजिए, मगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर आपने हम पर एतमाद किया तो इंशाल्लाह आपका एतमाद इसी तरह कायम रहेगा। मैं आपको जवाबदेह हूँ, भाई हूँ आपका। वैसे तो बोलना मुहाल होता है भतीजे के लिए, आज कहीं से उधार लाए हैं ये ज़ुबान। बस नहीं चल रहा, लड़की उठाकर ले जाएं और भतीजे के हजूर पेश कर दें। सादिया बेगम को शोहर की ये आजाना अदा एक आंख ना भाई। अच्छा खैर, हम सोच कर जवाब देंगे। अब शादी ब्याह का मामला है, बुरा ना मानिएगा। आप रिश्तेदारों से बढ़कर हैं हमारे नज़दीक। 10-15 दिन बाद इंशाल्लाह आपको जवाब दे देंगे। जैसा भी हुआ, हमारे आपके फैसले तो खेल तमाशा है। जो बच्चों के नसीब में होगा उन्हें वही मिलेगा। ताबिंदा की अम्मी बेहद सुलझी हुई खातून थी। बड़ी वजह से उन्होंने अपनी बात ख़त्म की। खुदा करे मेरा मान रह जाए, रशीद साहब ने सादगी से कहा। फिर सब चाय वगैरह में मशगूल हो गए। बिल्लो आई हुई थी, उड़ती उड़ती उन तक पहुंच गई थी। अपनी अम्मी और शाली के सामने इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसकर बोली, अम्मी, वो नानी जान किसी हैरान कुन बात पर कहा करती थी ना कि सुबहान तेरी कुदरत, सुबहान तेरे की छिछूंदर के सर में चंबेली का तेल। आप ही बात के इख्तिताम पर उन्होंने एक बुलंद कहकहा लगाया, कहाँ ताबिंदा, कहाँ एहसन भाई। अरे अम्मी, शुक्र कीजिए, ताबिंदा की अम्मी बड़े लिहाज वाली हैं। कोई और होता तो यही कहता कि ये मुँह, बल्कि एहसन भाई के हिसाब से यूँ कहता, वो मुँह और मसूर की दाल। अब छोड़ें अपिया, जब उन्हें अपनी पसंद मिल जाएगी तो ठीक हो जाएंगे, नहीं होंगे तो वो ठीक कर देगी। शाली ने हमेशा की तरह एहसन की हिमायत की। इसे और पापा को तो उन्होंने कुछ घोल कर पिला रखा है। बदमिजाजी की कोई हद है ना इंतहा। बचपन से पिट पिट कर उल्लू बन जाती थी उनके हाथों। कोई गैरतमंद होता तो शक्ल देखना भी गवारा ना करता। बिल्लो ने बहन को वर्गलाया, मगर वो वहाँ से उठ ही गई। उसे इस्लामाबाद गए हुए 15 रोज़ हो चुके थे। आज वो लोग जवाब सुनने जा रहे थे। सादिया बेगम को अच्छी तरह मालूम था कि क्या जवाब मिलेगा, मगर उनकी हैरत की इंतहा ना रही जब ताबिंदा के वालिद ने असबात में जवाब दिया। दोबारा ताबिंदा की अम्मी ने दोहराया। वो ऐसा करने पर मजबूर थीं। उनकी बेटी ने 3-4 तलबगारों में से एहसन को चुना था। उन्होंने बेटी को समझा बुझाकर दोबारा उससे पूछा तो उसने सर झुकाकर कह दिया, अम्मी, उन सबसे अच्छे एहसन हैं। वो खामोश हो गईं। ताबिंदा का वहाँ बहुत आना जाना था। अगर उसने एहसन की कोई मशकूक हरकत देखी होती तो वो ऐसा कभी ना करती। वो समझदार लड़की थी, मगर जाने क्यों उन्हें दिल से खुशी ना हुई थी। आखिर सादिया बेगम का चढ़ाया हुआ जहर था। बहरहाल मुंह मीठा कराया गया, एक दूसरे को मुबारकबाद दी। शाली की खुशी की कोई इंतहा ना थी। वो रात 11 बजे कराची वापस आया तो 11:30 बजे तक उसे बजरिया शाली खुशखबरी मौसूल हो चुकी थी। एहसन को अपने कानों पर एतबार ना आया कि वो इतनी आसानी से मैदान जीत चुका है। शाली ने चचा की कोशिशों के बारे में भी बताया था। वो दिल से चचा का ममनून था और ये खबर सुनकर वो रात भर ना सो सका था। एक ख्वाब सा मालूम हो रहा था। रुखसती के बाद जब हुजला है रूसी में ताबिंदा का मेकअप ठीक करते हुए शाली ने पूछा, ताबी, क्या अदा भाई थी तुम्हें एहसन भाई की? तब वो नज़रें झुकाकर खामोश हो रही। क्या बताऊं शाली, इसी बेडरूम की कहानी है। आज भी वो भारी आवाज़ कानों में गूंज रही है। ताबिंदा, जाओ कहीं और जाकर सो जाओ, ख्वामख्वाह अफसाने बन जाते हैं। उसने सर झुकाकर सोचा। वो अफसाना बनकर आज उसी बेडरूम में थी। आज उसे कोई यहाँ से बेदखल नहीं कर सकता था, वो भी नहीं। उसने रात 2 बजे तक उसका इंतज़ार किया था, मगर फिर नींद से हार गई थी। मगर सुबह 5 बजे उसकी खुद ब खुद आँख खुल गई थी। वसीओ और इस बेड के दूसरे सिरे पर वो करवट के बल महवे ख्वाब था। उसे हया सी आ गई। मलाल अलग हुआ कि वो क्यों सो गई थी, वो क्या सोचता होगा। वो उठी, बड़ी आहिस्तगी से, बड़ी खामोशी से जेवर उतारने लगी। खूबसूरत जूड़ा खोला, वार्डरोब से शलवार कमीज निकाली और बाथरूम में चली गई। और उसी जोड़ा लटकाकर बाहर आई तो वह ख्वाबिदा आंखों से उधर ही देख रहा था। उसे टूटकर हया आई। कदम मन मन भर के हो गए थे। सुबह बखैर, उसकी भारी खूबसूरत आवाज़ कमरे का सकूत तोड़ गई। वो वहीं जमकर रह गई। ताबा, इधर आओ प्लीज़। उसका ये लहजा कतई अजनबी था। वो झिझकती हुई आगे बढ़ आई। इधर आओ प्लीज़ मेरे पास, वो नरमी से गोया हुआ। वो मज़ीद आगे बढ़ आई। एहसन ने हाथ बढ़ाकर उसके हाथ से कपड़े ले लिए। सोने की बहुत रसिया हो। चलो खैर, ये भी अच्छा हुआ, जी भरकर रात तुम्हें देखा। इतना पहले कभी नहीं देखा था। बहुत सारी तस्वीर बनाई हैं तुम्हारी। उसने पीछे खिसक कर उसके लिए जगह बनाई और आराम से बिठाया और उसकी उंगली में एक खूबसूरत अंगूठी डाल दी।
ایک حقیر سا تحفہ وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر مسکرایا۔ وہ اسی طرح سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ نیند لے لینے سے حسن اور دلکش ہو گیا تھا۔ احسن نے ہاتھ بڑھا کر سگریٹ کیس اٹھایا اور ایک سگریٹ نکال کر منہ میں دبائی۔ سگریٹ کیس واپس رکھ کر سگریٹ سلگائی۔ خوش تو ہونا تاب، کچھ بولو تو صحیح۔ سچی بات تو یہ ہے، اگر تمہارے گھر والے انکار کر دیتے تو تمہیں کسی نہ کسی طرح اڑا لے جاتا، کسی قیمت پر تمہیں نہ چھوڑتا۔ خیر اچھا ہی ہوا کہ گھی سیدھی انگلی سے نکل گیا۔ اف، تابندہ کے منہ سے بے ساختہ کراہ نکلی تھی۔ تڑپ کر رہ گئی تھی وہ۔ اوہ معاف کرنا، وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ بازو پر سگریٹ کا گول نشان بن گیا تھا۔ آستین جل گئی تھی۔ اس جگہ سے تکلیف کی شدت سے تابندہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ اف، یہ کیسے ہو گیا؟ ٹھہرو میں کچھ لگاتا ہوں۔ وہ شرمندہ سا تھا، جانے کہاں سے کوئی ٹیوب نکال کر لایا اور بڑی آہستگی سے زخم پر مرہم لگایا۔ تابندہ کی آنکھوں سے آنسو لڑک کر رخساروں پر آ ٹکے تھے۔ ویری سوری تاب، تمہارے جلووں نے اس قدر بیگانہ کر دیا کہ بس۔ آؤ اچھا لیٹ جاؤ، آرام کرو، ابھی تو سبھی سو رہے ہیں۔ وہ جلے ہوئے بازو کی تکلیف ضبط کرتی ہوئی دوسری طرف آ کر ٹک گئی۔ جلن اس قدر شدید تھی کہ ہر خوبصورت تصور محو ہو چکا تھا اور نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ اپنی اس 19 سالہ زندگی میں پہلی مرتبہ اس جسم کو جلنے کا احساس ہوا تھا۔ اتنے نازوں سے پالی گئی تھی، پھر وہ سلیقہ مند بھی تھی، ہر کام میں احتیاط کرتی تھی۔ جلن کی شدت اتنی تھی، چین نہیں پڑ رہا تھا کسی بھی طرح۔ کیا بہت تکلیف ہو رہی ہے جان؟ اس کے آنسو نکل پڑے۔ اس ٹیوب سے بھی جلن میں کمی نہیں ہوئی، وہ بمشکل گویا ہوئی۔ تب وہ اٹھ گیا، سامنے دراز میں جانے کیا دیکھتا رہا، پھر اس کی طرف پلٹا۔ سائیڈ سے جگ اٹھا کر گلاس بھرا اور ایک ننھی سی گولی اس کی ہتھیلی پر رکھی۔ یہ گولی کھا لو تاب، نیند آ جائے گی۔ اس نے گولی پانی سے نگل لی، یہ پوچھے بغیر کہ جلن میں کمی کی گولی ہے یا نیند کی۔ تھوڑی دیر بعد وہ ارد گرد کے ماحول سے غافل ہو چکی تھی۔ وہ دوسری جانب کوہنیوں کے سہارے اونچا ہو کر اس کا چہرہ بغور دیکھ رہا تھا۔ رخسارہ پر آنسوؤں کے نشان ثبت ہو گئے تھے۔